अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका खैर मकदम है 10 न्यूज़ 247 पर। आइए डालते हैं आज की अहम खबर पर एक नजर। नॉन लोकल अफराद की हेल्थ केयर सेक्टर में रहनुमाई। वेस्टर्न मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल रेड हिल्स ने दोनों शहरों हैदराबाद सिकंदराबाद के अलावा खर्ब व जवार के इलाकों में रहने वाले नॉन लोकल अवाम की हेल्थ केयर सेक्टर में मुकम्मल रहनुमाई के प्रोजेक्ट का आगाज किया है। मीडिया प्लस ऑडिटोरियम में 19 फरवरी को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए शहर के मुमताज डॉक्टर्स की टीम ने, जो डॉक्टर मतीन और तीन सलीम, डॉक्टर किरमानी, डॉक्टर फैसल मुस्तफ़ा, डॉक्टर सारंग, डॉक्टर इमरान, डॉक्टर सफ़ीउल्लाह, डॉक्टर मतीन रेडियोलॉजिस्ट पर मुश्तमिल है, बताया कि दोनों शहरों हैदराबाद व सिकंदराबाद में नॉन लोकल खानदान कसरत से आबाद हैं। बिहार, यूपी, महाराष्ट्र, बंगाल से ताल्लुक रखने वाले इन खानदानों का ताल्लुक ज्यादातर मेहनत कश तबके से है, जो हैदराबाद तलाश मुआश में हैदराबाद में रहते हैं। हालिया अरसे के दौरान एक सर्वे के दौरान इंकशाफ हुआ कि इन अफराद से गरीब मेहनत कश खानदानों के अफराद सही मालूमात और मुनासिब रहनुमाई न होने की वजह से अपनी खून पसीने की कमाई अपनी सेहत की बरकरारी के लिए खर्च कर देते हैं और दिन रात मेहनत मजदूरी के बावजूद इंतहाई कंप्रेस की जिंदगी गुजारते हैं। वेस्टर्न हॉस्पिटल ने ऐसे अफराद की रहनुमाई के लिए स्पेशल डेक का एहतमाम किया है। यहाँ ये बात काबिल जिक्र है कि बेशतर नॉन लोकल अफराद स्लम बस्तियों में रहते हैं। यौमिया इजरत पर मेहनत मजदूरी से गुजर बसर होती है। कुछ अफराद तालीम याफ्ता भी हैं जो तलफ मुकामात पर मुलाजिम हैं, ताहम इन्हें भी हेल्थ केयर में रहनुमाई की जरूरत है। वेस्टर्न हॉस्पिटल ने समाजी जिम्मेदारी के तौर पर ये एक इक़दाम शुरू किया है। आइए नाज़रीन देखें यह रिपोर्ट। टेल न्यूज़ 247 को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल हमारा जो विजन है, इट इज़ टू कनेक्ट, एम्पावर एंड अपलिफ्ट एवरीवन एवरीवेयर। उसमें लोकल नॉन लोकल का ऐसा कुछ बिल्कुल ही ब्लैक एंड वाइट नहीं है, ग्रे एरिया है। सभी लोकल भी उसमें आ सकते हैं, नॉन लोकल लोग भी आ सकते हैं। बट ये जो आज का मीटिंग है, मीडिया मीटिंग, इसमें बार बार नॉन लोकल को इसलिए ये वर्ड यूज़ किया जा रहा है क्योंकि लोकल का किसी न किसी का कोई ना कोई रिश्तेदार हो, फ्रेंड हो, गाइड कर देते कि इस हॉस्पिटल में इस डॉक्टर से मिलिए, उस हॉस्पिटल में उस डॉक्टर साहब से मिल लीजिए, ये बीमारी है तो यहाँ पर ठीक हो जाएगा। बट जो नॉन लोकल है, जैसा सर ने बताया, कोई नॉर्थ इंडिया से आया, कोई ईस्ट इंडिया से आया, कोई वेस्ट इंडिया से आया, उनको पता ही नहीं है हैदराबाद में कौन से हॉस्पिटल में कहाँ जाना है। जो सोशल मीडिया पे इन्फ्लुएंस करके पेशेंट अट्रैक्ट कर रहे हैं, उन लोगों के पास पेशेंट्स पहुंच जा रहे हैं टीवी पर देख के, मीडिया पे देख के। जिन लोगों का कॉर्पोरेट, फॉर एग्जांपल, जिन लोगों का आउटरीच ज़्यादा है मार्केटिंग में, उन हॉस्पिटल्स में पेशेंट्स पहुंच जा रहे हैं अननोइंगली। वहाँ जाके उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, मेंटल एक्सप्लॉयटेशन भी हो रहा है, फाइनेंशियल एक्सप्लॉयटेशन भी हो रहा है। तो ऐसी चीज़ों को ब्रिज करने के लिए, ये चीज़ ना हो, इसमें कम से कम कॉस्ट में बेहतर से बेहतर हेल्थ केयर एट अ वेरी अफोर्डेबल प्राइसेस दे पाए, वही विजन से हम लोग यहाँ पर आए हैं और वही मैसेज देना चाह रहे हैं। इसमें लोकल नॉन लोकल तेलंगाना ऐसा कुछ है नहीं। एनीबडी कैन कम एंड अवेल द सर्विसेज। वेस्टर्न मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, लकड़ी का पुल। तिब का पेशा बन गया है, उसूलन ये पेशा नहीं होना चाहिए, ये खिदमत होना चाहिए। मगर खिदमत करते हुए तबीब को भी ज़िंदा रहने के लिए अपनी सहूलियात होने की ज़रूरत है। तो यहाँ एक तनासुब बरकरार रखना होता है खिदमत में और मेयार में, क्योंकि तिब के भी मुख्तलिफ मेयार हैं। जब खिदमत का जज्बा ज़्यादा हो जाता तो मेयार कम हो जाता, और जब मेयारी तिब की खिदमत करना चाहते तो खिदमत का जज्बा कम हो जाता। हमारा मकसद यहाँ वेस्टर्न ये है कि मेयार भी बरकरार रखा जाए और खिदमत का जज्बा भी उरूज पे लाया जाए। और ये जो खिदमत और मेयार का बैलेंस है, ये बरकरार रखना दवाखानों के लिए और डॉक्टर्स के लिए बहुत ही मुश्किल मसला है आज की तारीख में। तो हम ये जज्बे से देख रहे हैं कि खिदमत और मेयार का जो तनासुब बरकरार रखना है, उसके लिए मरीज़ के सेहत का
اور اس کے فائنینشیل سٹیٹس کا، اس کے پاس کس رتبے کا کس درجے کا آدمی ہے، اس حساب سے اس کو مشورہ دینا چاہیے۔ ایک مزدور طبقہ یا ٹیکنیشین طبقہ اگر آ رہا ہے، اس کے مرض کے انویسٹیگیشنز میں ہی اس کو اگر اتنا خرچہ دیا جا رہا ہے کہ اس کے پاس پھر پیسہ باقی نہیں ہے، تو علاج تک پہنچنے کی نوبت مشکل سے آتی ہے۔ تو ہمارا نصب العین اب اس وقت یہ ہے کہ جو بھی آدمی آئے بہتر سے بہتر معیار کی خدمت کرتے ہوئے خدمت کا موقع برقرار رکھا جائے، نہ کہ جو ہے اس کے جیب خالی کر دے کے اس کو بڑھا دیا جائے۔ تو ہم اس کوشش میں ہیں اور یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو بیرون طبقہ یہاں آیا ہوا ہے، زیادہ تر لیبر کلاس ہیں، کچھ ٹیکنیشینز ہیں اور کچھ گتے دار ہیں۔ یہ الگ الگ لیول پہ ہیں۔ یہ لوگ جو گتے دار ہیں وہ کافی رئیس ہیں، جو ٹیکنیشین ہیں وہ بالکل مڈل کلاس ہیں، جو لیبر طبقہ ہے وہ بالکل ہی نچلے سطح پہ ہے۔ وہ محنت کر کے رات دن محنت کر کے پیسہ بچا کے اپنے والدین کے پاس اپنے گھر بہار، یو پی، مدھیہ پردیش بھیجنا چاہتا ہے۔ تو ان کی اپنی نیتوں کا خیال کرتے ہوئے، ان کے معاشی معیار کا خیال کرتے ہوئے ان کو طب کے ایسے مشورے اور ایسے علاج تجویز کیے جائیں گے انشاءاللہ کہ وہ بجائے ڈوبنے کے ان کی صحت مندی کے لیے بھی ذمہ دار ہوں گے انشاءاللہ اللہ کے ذریعے سے، اور ان کے معاشی بدحالی کو بھی روکنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ تو ہمارا نصب العین یہ ہے کہ معیاری خدمت ہو، سائنسی اعتبار سے اپ ٹو دا مارک ہو، اور جتنی ہو سکے کفایت شعاری سے۔ مرض بعض طویل ہوتے ہیں، بعض بالکل ایک دن میں کم ہونے والے، 2 دن میں کم ہونے والے۔ مرض کے اعتبار سے خرچے کا خیال کر کے ان کو ایسے تجاویز پیش کیے جائیں کہ ان کا علاج بھی حد درجے بہتر ہو اور ان کے اخراجات بھی کم سے کم تر ہوں۔ یہ ہمارا نصب العین ہے۔ تو اسی اعتبار سے ہم یہ دیکھے ہیں کہ شمالی ہند سے آنے والے، بہار، یو پی، یا وسطی ہند سے آنے والے مدھیہ پردیش، راجستھان کے لوگ، یا پھر مشرقی ہندوستان سے آنے والے بنگال، آسام وغیرہ کے لوگ جو یہاں پر ہیں، ان کو ایک تو لینگویج کا پرابلم ہے زبان کے اعتبار سے، اور وہ لوگ کافی محنتی ہیں اور پوری طریقے سے سمجھ نہیں سکتے کہ ان کے لیے کیا علاج تجویز کیا جائے، اور جیب میں جتنا پیسہ ہوتا ہے بالکل امتحانات میں خرچ کر دے کے پھر علاج کے لیے پریشان گھومتے رہتے۔ تو یہ تناسب برقرار رکھتے ہوئے، چاہے وہ لوکل آدمی ہو یا نان لوکل آدمی ہو، اس کو صحیح بہترین مشورہ دینے کی کوشش کی جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ میں ایز اے پلمونالوجسٹ اور کرٹیکل کیئر اسپیشلسٹ یہ دیکھتا ہوں کہ پیشنٹ کرٹیکلی ایل ہے، اس کو تقریباً 12-15 دن دواخانے میں رکھنا ہے، اس کا پورا خرچہ 1-2 دن میں کروا دے کے پھر اگر یہ بولا جائے کہ بھائی تیرے پاس پیسے نہیں ہیں، جا سرکاری دواخانے کو چلے جا، عثمانیہ کو چلے جا، گاندھی کو چلے جا، ٹی بی دواخانے کو چلے جا۔ تو یہ ہمارا ڈاکٹرز کا فرض یہ بنتا ہے کہ اس کو اس کے اعتبار سے امتحانات کیے جائیں جو ضروری ہیں، اور علاج تجویز کیا جائے جو وہ افورڈ کر سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں اس کوشش میں ویسٹرن ہاسپٹل حد تک امکان کامیاب ہوگا، جب تک کہ سب کی نیتیں اپنی جگہ یہ ہیں کہ خدمت کے ساتھ ساتھ معیار برقرار رکھا جائے۔ السلام علیکم۔